وقت کے بڑوں نے قائد کے ساتھ جس ملک کا خواب دیکھا تھا یہ اس کی تعبیر نہیں ہے۔ غلام ہم تب بھی تھے، آزاد ہم آج بھی نہیں، فرق صرف چہروں کا پڑا۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور وہ یہ کہ اس مسئلے میں ہمیں نیا گھر بنانا چاہیے۔ کون سا؟ وعلیکم السلام۔ اب روکو مجھے کہ میں اس نالائق کو نہ اٹھاؤں۔ اوہو، تو کیا ہو گیا؟ خیر صلاح، سونے تو دو اسے۔ رہنے دے، سونے دو اسے، یہ تیرا پتر نہیں سو رہا، میرا نصیب سو رہا ہے۔ اس نمانی بلو کو دیکھ، میرے بھائی کی آخری نشانی ہے، لڑکی ہوتے ہوئے بھی کس طرح کام کرتی ہے، اور یہ ہر وقت سوتا رہتا ہے۔ دونوں کو کٹھے پالا پوسا، مگر پتہ نہیں یہ کس میں چلا گیا۔ اور اس بیچاری کے نصیب تو اسی دن سو گئے تھے جس دن میں نے اس کے ساتھ اس کی منگنی کی تھی۔ دیکھ، اب آدھے گھنٹے سے اس کے سر پہ کھڑا تقریر کر رہا ہوں، مگر یہ دھت سو رہا ہے۔ گڈ مارننگ ابا جی۔ اٹھے اٹھے بڑا انگریز۔ ابا ٹائم کیا ہوا ہے؟ 9 بجے۔ مارے گا ابا جی، مارے گا ابا جی۔ او سنا، ابا آپ سنتا ہوں۔ جینا تو جینا نہیں، چودھری محمد نذیر ٹوانا۔ وہ تو صبح صبح چلے گئے۔ چلے گئے؟ جب اولاد کی جوتی سانجی ہو جائے نا تو لحاظ کرنا ہی پڑتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گا، کلا کلا تو پتر ہے ہمارا۔ آ گیا بوچھا لٹکا کی، کدھر گیا تھا؟ میں پوچھ رہا ہوں کدھر گیا تھا؟ میں نے پوچھا ہے کدھر گیا تھا؟ کم گیا تھا۔ ماں صدقے، یہ کیا ہوا ہے؟ وہ تو رہن دے اپنے لاڈ، وہ کیڑے کم گیا تھا؟ اپنے کم گیا تھا ابا، اس کم کا کوئی نام نہیں ہے۔ میں نے کبھی تو اسے تیرے کام کے بارے میں پوچھا ہے ابا؟ لے لے جیرے کی ماں۔ جیرا نہیں، چوری محمد نذیر صاحب۔ اچھا چوری محمد نذیر صاحب، میں تیرا باپ ہوں، تو میرا باپ نہیں ہے۔ کوئی کام کہہ دوں تو تجھے موت پڑ جاتی ہے، اپنے کام کے لیے سارا دن بھاگا بھاگا پھرتا ہے۔ میں نے کتنی دفعہ کہا ہے ابا، مجھ سے تیرے یہ کام نہیں ہوتے۔ اوے، یہ کام نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا؟ ہزار دفعہ کہا ہے، پھر امریکہ ادھر جا کے کیا کرے گا؟ انگریزوں کے کتے نال آئے گا۔ سارا دن پنڈ کی مٹی کھانے سے تو بہتر ہے نا، بندہ وہاں جا کے کتے ہی نو آ لے۔ میں نے سوٹی مار کے وکری نکال دینی ہے۔ اللہ خیر کرے، کیا ہو گیا جوان پتر؟ ایسے جوان پتر پر تو لانت بلکہ لاکھ دی لانت ہے۔ اور تجھے گاؤں کی زمینوں پر سونا اگانے سے کتے نلانا بہتر لگتا۔ ابا، اب تو بڑھا ہو گیا،
गाजर मूली को सोना कह रहा है। सुनिए, तूने अपने अंगूठा छाप पुत्र की बात, कहता है कुत्ते न लाएगा। शाबाश, मैंने सोचा था चार जमाते पढ़ लेगा, पर नहीं, अब तू कुत्ते ही न लाएगा। दूर हो जा मेरी नजरों से। चला मेरा पुत्र अंदर आ, सवेर से कुछ नहीं खाया, बचा नाश्ता कर ले। चला जा मेरे पुत्र, तेरे इन्हीं लाडों ने इसे खराब किया है। जीरे की माँ, जीरा नहीं, फुर अमरीका, चौधरी मोहम्मद नजीर साहब। अच्छा जी, चौधरी मोहम्मद नजीर साहब। शुक्रिया। दबाओ जाए। चौधरी रहमत जिम्मेदार का पुत्र अमरीका जाके कुत्ते न लाएगा। शाबाश। आशियाना ये सुहाना बन जाएगा। सपना बीबी, बाहर डॉक्टर साहब आए हैं। सपना बीबी, क्या बात है? बाहर डॉक्टर हकीम साहब आए हैं। भेज दे। अच्छा जी। हेलो सपना बीबी, हम कुछ बीमार नहीं है डॉक्टर अंकल, जो आप हमें। अरे तुमसे किसने कहा कि तुम बीमार हो? मैं तुम्हें चेक करने आया हूँ। क्या डॉक्टर अंकल वैसे नहीं आ सकते? आपको जरूर डैडी ने कहा होगा। यार जरा उसे देखते आना, जाने आजकल उसे क्या हो गया है। बहुत चिड़चिड़ी हो गई है, हर बात का उल्टा जवाब देती है, ना कुछ खाती है ना कुछ पीती है, वगैरह वगैरह, है ना? जैसे हम पागल हो गए। आपकी तरह के लिए अर्ज है कि हम बिल्कुल ठीक है। ये तो चोर की दाढ़ी में तिनके वाली बात है। नहीं, उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाली बात है। मैंने कहा ना, मैं तुम्हें वैसे ही मिलने आया। सो स्मार्ट डॉक्टर अंकल, कितनी खूबसूरती से झूठ बोलते हैं आप, जैसे हम आपको जानते ही नहीं। आप ही डैडी का दूसरा रूप है, मगर मतलब और काम के आप किसी को अपना कीमती वक्त नहीं देते, जानते हैं हम सबको। अच्छा, आप डांटते ही रहोगी या चाय भी पिलाओगी? आ रही है चाय। चलो अब मैं आ ही गया हूँ तो तुम्हारा ब्लड प्रेशर ही चेक कर लेता हूँ। देखा, हमने कहा था ना, हम आपका वक्त बिल्कुल जाया नहीं करेंगे। ये लीजिए, आप अपना मकसद पूरा कीजिए। बातें किया करें। किससे बातें करें? इस आलीशान कमरे से, इस खूबसूरत सोफे से, या फिर इन बेचार तस्वीरों से? डॉक्टर अंकल, खुश रहने और बातें करने के लिए अपनों की जरूरत होती है, और हमारे तो किसी अपने के पास वक्त ही नहीं है। एक आया अम्मा थी, वो भी चली गई। तो तुम घर से बाहर जाया करो, घुमा फिरा करो। वो यही बात तो मैं इसे समझा कर थक गई हूँ। लो, आ गई नसीहतों की पटारी। हाय अंकल। कैसी हाल है बेटी? ठीक हूँ अंकल। इसे कोई ऐसी दवा दें कि ये कम से कम मेरी बातें तो मानना शुरू कर दे। और अंकल, इसे ऐसी दवा दे कि ये नसीहतें करना बंद कर दे। मेरा ख्याल है मैं दवा अपने मरीजों को देता हूँ, और यहाँ कोई मरीज नहीं है। ओके गर्ल्स, खुदा हाफिज़। खुदा।